सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। तो लाहौर में मोटरवे पर खातून के साथ डकैती और ज्यादती के वाक़े पर आईजी पंजाब ने 6 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं। अली साही हमारे साथ मौजूद हैं। अली, बताइएगा कौन कौन शामिल है इस कमेटी में? जी बिल्कुल, आईजी पंजाब की जानब से गुजरपुरा के इलाके में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जिसमें खतून के साथ डकैती और ज्यादती का मुकदमा दर्ज किया गया था, इसी हवाले से आईजी पंजाब की जानब से डीआईजी इन्वेस्टिगेशन लाहौर शहबाज सुल्तान की सरबराही में 6 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है, जिसमें एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर ज़ीशान असगर, एसएसपी स्पेशल ब्रांच समेत दीगर 6 अफसरान शामिल हैं। आईजी पंजाब की जानब से हुक्म दिया गया है कि अगर कोई मजीद अफसरान को शामिल करना हो तो चेयरमैन कमेटी जो है वो किसी भी अफसर को शामिल कर सकते हैं, और आज से ही आईजी पंजाब को वर्किंग शुरू करने का हुक्म दिया गया है। ठीक है अली साहिब, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने मोटरवे पर खातून से ज्यादती के वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी अरकान असम्बली और सेनेट पार्लिमान में तहरीक पेश कर चुके हैं। खातून के बच्चों के सामने ज्यादती इंतहाई दिलखराश वाक़या है। बिलावल भुट्टो ने पार्टी को हिदायत की है कि जुल्म की शिकार खातून की कानूनी और अखलाकी मदद की जाए। उनका मुतालबा है कि मुजरिमान को इंसाफ के कटहरे मिलाकर इबरतनाक सज़ा दिलवाई जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मोटरवे पर खातून से ज्यादती के वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। उनका कहना है कि पीपल्स पार्टी अरकान असम्बली और सेनेट पार्लिमान में तहरीक पेश कर चुके हैं। रवां साल लाहौर में इज्तमाई ज्यादती के रिकॉर्ड केसेस सामने आए। 7 माह के दौरान 62 इज्तमाई ज्यादती के केसेस रिपोर्ट हुए। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 7 माह के दौरान खवातीन के साथ ज्यादती के 342 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जो कि यकीनी तौर पर पुलिस की कारकर्दगी पर भी सवालिया निशान है। रवां साल लाहौर में इज्तमाई ज्यादती के रिकॉर्ड केसेस सामने आए हैं। 7 माह के दौरान 62 इज्तमाई ज्यादती के केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जबकि पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 7 माह के दौरान खवातीन के साथ ज्यादती के 342 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर गुजरपुरा के करीब खातून से ज्यादती के बाद लाहौर में ड्राइविंग करने वाली खवातीन भी खौफ का शिकार हो गई हैं। नबील मलिक की रिपोर्ट इसी बारे में है। जैसे जैसे लाहौर शहर की ट्रैफिक में इजाफा हो रहा है, बिल्कुल वैसे ही खवातीन ड्राइवर्स की तादाद भी बढ़ गई है। इस दौरान साने गुजरपुरा की इतला शहर भर में जंगल में आग की तरह फैल गई, तो दीगर लाहौरी ड्राइवर खवातीन ने भी अपने तहफुजात का इजहार किया। हमें पता है कुछ नहीं होगा, वी नो दैट नथिंग विल हैपन, उनको कुछ भी नहीं कहा जाएगा। मैं तो हैरत है, मुझे हैरत होती है गवर्नमेंट पे कि अभी तक मतलब बड़ा उन्होंने मीडिया में अचानक से इतनी बड़ी न्यूज़ उन्होंने बता दिया मीडिया में, लेकिन एक्शन मिलेंगे वो नहीं बताएंगे। तीन को बहुत मोहतात है। एक तो ये कि क्राउडेड एरिया पे कभी भी गाड़ी रोके तो क्राउडेड एरिया पे रोकें, सुनसान वीरान सड़क हो तो वहाँ पे कभी ब्रेक ना लगाएं, कभी गाड़ी ना रोकें। गाड़ियाँ चलाने वाली खवातीन की अक्सरियत का कहना है कि जब तक शाहराहों पर 24 घंटे पुलिसिंग बेहतर नहीं होती, क्राइम रेट बढ़ता रहेगा। पूरी तहफ़्फ़ुज़ उनको प्रोवाइड करें आप, ख्वातीन को खासकर, और फिर ख्वातीन को भी जो है ना सेफ्टी मेजर्स जो है उनको पूरा दें कि किस तरह वो अपने आप को की हिफाजत कर सकते हैं। जो भी इंतजाम होते हैं वो सब होने चाहिए। पंप नहीं था वहाँ पे, जिसकी वजह से उस औरत को इतना कुछ होना हुआ, उसके साथ जुल्म, ये गलत बात है। खवातीन ड्राइवर्स ने हुकूमत से अपील की है कि अहम शाहराहों पर खवातीन पुलिस एहलकार भी तैनात की जाएं, ताकि उनको अपने मसाइल बयान करने में मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। हिरासगी से खवातीन साइकिलिस्ट भी न बच सकीं। पाकिस्तानी खातून साइकिलिस्ट समर खान हिरासगी का शिकार हो गईं। साइकिलिस्ट समर खान का कहना है कि इस्लामाबाद की सड़कों पर साइकिलिंग कर रही थी कि एक शख्स ने बदतमीजी की। उस शख्स ने मुझे गैर मुनासिब अंदाज में छुआ और मेरा पीछा करने की भी कोशिश की। मैं साइकिलिंग कर रही थी राइट इन इस्लामाबाद द कैपिटल, राइट बिफोर यू टर्न टुवर्ड्स फैजाबाद एक बंदा आया, ऑफिस गोइंग बंदा, मैरून शर्ट, पीछे ब्लैक ब्रीफकेस या ऑफिस बैग रखा हुआ था। He slowed down, he grabbed me from the back, and then he ran away. I tried to stop, I tried to follow him. अभी भी मैं उसे फॉलो करते हुए ढूंढते हुए आ रही थी, लेकिन क्योंकि मैं साइकिल पे हूँ तो मुझसे निकल गया।
کراچی کے علاقے کورنگی میں 5 منزلہ رہائشی عمارت گر گئی، ملبے تلے دب کر 3 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہو گئے، جبکہ 4 سے 5 افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ محمد کامران کی رپورٹ دیکھ۔ کراچی میں ایک اور رہائشی عمارت زمین بوز، عمارت گرنے کی اطلاع پر پاک فوج، رینجرز، ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پہنچی اور امدادی کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ عمارت میں 2 خاندان رہائش پذیر تھے۔ بلڈنگ کے نیچے کھڑے ایک زخمی اور عینی شاہد نے عمارت گرنے کا منظر بتایا۔ دھماکے جیسی آواز تھی، ہر طرف دھواں ہی دھواں پھیل گیا۔ ابتدائی طور پر اہل علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت زخمیوں کو نکالنے کا کام شروع کیا۔ میں ابھی دیکھ ہی رہا تھا تو بات ہی کر رہے تھے، ایک دم بیٹھی ہے، پیچھے میرے پتھر لگا ہے، بلاک سا لگا ہے، پھر میں کھسکا ہوں، میرے اوپر آیا، میں کھستا ہوا چلا گیا، ہاتھ پہ لگے، یہ ہاتھ پہ چوٹ لگی ہے، بس اللہ نے کرم کر دی، شکر الحمدللہ۔ کتنے لوگ، ایک دھماکہ سا ہوا، گلی کے اندر بالکل اندھیرا ہو گیا، دھواں سا ہو گیا، تو مقصد ہم چند لوگ محلے کے اس طرف بھاگے کہ بھئی آخر کیا ہوا، دھوئیں کے اندر گئے تو سامنے دیکھا بلڈنگ گری ہوئی، تو مقصد ہم نے پھر جو ہے کم سے کم 5-6 لوگوں کو اسی ایٹ ای ٹائم ہم نے نکالا، جو بالکل فرسٹ فلور سے نیچے آئے تھے، ٹاپ پہ سے بالکل۔ اس کے بعد جو اندر نیچے والے فلور میں تھے ان کو ہم اس لیے نہیں نکال پائے کہ ظاہر وہ ہیوی مشینری کا کام ہے۔ 5 منزلہ عمارت ایک گھر پر گری، جس کی رہائشی خاتون خوش قسمتی سے گھر پر نہیں تھی اور بچے بھی کام پر گئے تھے۔ یعنی کہ گھر بھی ٹوٹ گیا، سب سامان بھی تباہ ہو گیا، ہر چیز تباہ ہو گئی ہے۔ اگر میں گھر پہ ہوتی تو میں بھی تباہ جانا۔ عمارت کی دراڑوں کے حوالے سے موبائل ویڈیو بھی منظر عام پر آ گئی، جس میں مخدوش حالت صاف دیکھی جا سکتی ہے۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ بلڈنگ کے بارے میں متعلقہ اداروں کو درخواست دی تھی، مگر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ بلڈنگ کا ہم نے یہی بولا تھا ان لوگوں کو، بھائی یہ خالی کرو، وہ بیچارے جو کرایہ دار تھے وہ تو چلے گئے، جن کے سرمایہ لگا ہوا وہ تو بیچارے رکے ہوئے تھے تھوڑا بہت، تو ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ بلڈنگ کا بات ہے، یہ سب سے پہلے آپ بلڈر کو بلواؤ۔ شہر میں رواں سال رہائشی عمارت گرنے کا 4تھا واقعہ ہے۔ اس سے قبل رضویہ سوسائٹی، لیاری ٹاؤن اور سندھی ہوٹل کے قریب عمارتیں گرنے سے درجنوں قیمتی جانیں ضائع ہو چکی۔ کیمرامین واحد خان کے ساتھ محمد کامران، 24 نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے کورنگی میں گرنے والی عمارت کے ملبے سے مزید 2 لاشیں نکال لی گئیں، جس کے بعد مرنے والوں کی تعداد 3 ہو گئی، جبکہ حادثے میں 7 افراد زخمی ہوئے۔ 10 گھنٹے سے زائد وقت گزر گیا، ریسکیو آپریشن تاحال جاری ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں جاوید قائم خانی جو کہ وہاں پر موجود ہیں۔ جاوید بتائے گا امدادی کارروائیاں کہاں تک پہنچی ہیں، ریسکیو ادارے کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ جی پہلے تو میں یہاں یہ بتا دوں کہ 3 نہیں بلکہ اب ہلاکتوں کی تعداد جو ہے وہ 4 ہو گئی ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل جو ایک اور بچی کی لاش نکالی گئی ہے، خاتون، اور اس سے پہلے جو وقاص 14 سے 15 سالہ اور ایک بچہ اور بچی، یعنی کہ جو فیملی اندر تھی ان تینوں کی لاشیں جو ہیں وہ اب سے کچھ دیر قبل نکالی گئی ہیں اور ایمبولینسز کے ذریعے جو ہے وہ جناح اسپتال ان کو منتقل کیا گیا ہے۔ ریسکیو کا آپریشن اب بھی جاری ہے، لیکن اب کبھی امکان نہیں ہے کہ کسی انسان کا جو ہے اس ملبے کے تلے ہونا، لیکن حتی الامکان اس کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی انسانی جان یا ملبے کے نیچے کوئی مزید کوئی لاش ہے تو اس کے لیے آپریشن جو ہے اب بھی جاری ہے اور رات گئے جو ہے اسی طرح ملبہ ہٹانے کا کام جاری رہے گا۔ ریسکیو ادارے اور دیگر ادارے جو ہیں وہ موجود ہیں اپنے فرائض انجام دہی کے لیے۔ 2 بجے کا وقت تھا، تقریباً 10 گھنٹے سے زائد جو ہے وہ وقت گزر گیا ہے ریسکیو آپریشن کو۔ اب بھی جو ہے اسی طرح بالکل بلدیہ عظمیٰ کورنگی کی ٹیمیں موجود ہیں، پولیس موجود ہے، رینجرز، امدادی کارروائیاں ابھی جاری ہیں۔ جاوید قائم خانی بہت شکریہ آپ کا۔ سابق یو سی چیئرمین نے رواں سال کے آغاز میں ہی عمارت کے مخدوش ہونے پر خبردار کر دیا تھا۔ ڈی سی کورنگی سمیت تمام ضلعی افسران کو خط میں صورتحال سے واضح کر دیا گیا تھا کہ علاقے میں سیوریج کا انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ سابق یو سی چیئرمین نے رواں سال کے آغاز میں ہی عمارت کے مخدوش ہونے پر خبردار کر دیا تھا۔ ڈی سی کورنگی سمیت تمام ضلعی افسران کو خط میں صورتحال سے واضح کر دیا گیا تھا کہ علاقے میں سیوریج کا انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے، یہ واضح کیا جا چکا ہے۔ یہ مراسلہ بھی ارسال کیا گیا تھا، تاہم اس کے باوجود کوئی بھی یہاں پر کارروائی نہیں کی گئی۔ مخدوش عمارت یہاں پر موجود تھی جو کہ زمین بوس ہوئی، جس کے نتیجے میں 4 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ کراچی کی جوڈیشل مجسٹریٹ عدالت نے ڈاکٹر ماہا خودکشی کیس کے حوالے سے قبر کشائی کے لیے پولیس کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ پولیس نے جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کی عدالت میں درخواست دائر کی تھی۔ پولیس نے میرپور خاص عدالت میں درخواست دائر کی جسے مسترد کر دیا گیا۔ سیشن عدالت میرپور خاص نے متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے کا حکم دیا تھا۔
کراچی کی جوڈیشل مجسٹریٹ عدالت نے ڈاکٹر ماہا خودکشی کیس کے حوالے سے قبر کشائی کے لیے پولیس کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ پولیس نے جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کی عدالت میں یہ درخواست دائر کی تھی۔ اس سے پہلے پولیس نے میرپور خاص عدالت میں درخواست دائر کی تھی، جسے مسترد کر دیا گیا تھا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ تھر پارکر کی تحصیل چھاچروں میں 23 سالہ خاتون نے اپنی 2 سالہ بچی کے ساتھ کنویں میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ خودکشی کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ تھر پارکر میں گزشتہ 2 دن کے دوران 3 خودکشیوں کے واقعات سامنے آ چکے ہیں۔ تھر پارکر کی تحصیل چھاچروں ہے، جہاں 23 سالہ خاتون نے اپنی 2 سالہ بچی کے ساتھ کنویں میں چھلانگ لگا کر زندگی کا خاتمہ کر لیا، تاہم خودکشی کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ خیبر ایجنسی کے علاقے باڑہ میں پکا تڑا کے مقام پر نامعلوم افراد کی فائرنگ سے پولیس اہلکار شہید ہو گیا، دوسرا اہلکار شدید زخمی ہوا۔ خیبر ایجنسی کا علاقہ باڑہ ہے، جہاں پر پکا تڑا کے مقام پر نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی اور اس فائرنگ کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار شہید ہو گیا، جبکہ دوسرا اہلکار شدید زخمی ہوا ہے، جسے طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ باڑہ ایجنسی میں فائرنگ کا یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ موٹر وے پر خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کے ملزمان کا بھی سراغ نہ مل سکا کہ موٹر وے پر ایک اور بھیانک واردات سامنے آ گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، موٹر وے پر خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کے ملزمان کا بھی سراغ نہ مل سکا کہ موٹر وے پر ہی ایک اور بھیانک واردات سامنے آ گئی ہے۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے پر ڈاکوؤں نے ناکہ لگا کر کئی مسافروں کو لوٹ لیا۔ مسافروں نے موٹر وے پولیس کو اطلاع دی، لیکن کوئی رسپانس نہیں آیا۔ موٹر وے پر ڈکیتی کا یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ ڈاکوؤں نے ناکہ لگا کر مسافروں کو لوٹ لیا۔ مسافروں نے موٹر وے پولیس کو بھی اطلاع دی، لیکن موٹر وے پولیس کی جانب سے کوئی رسپانس نہیں دیا گیا ہے۔ موٹر وے پر خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کے ملزمان کا ابھی تک سراغ نہیں مل سکا ہے۔ تحقیقات ہی ابھی تک چل رہی ہیں، لیکن موٹر وے پر ایک اور بھیانک واردات سامنے آ گئی ہے۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے پر ڈاکوؤں نے ناکہ لگا کر کئی مسافروں کو لوٹ لیا اور موٹر وے پولیس کی جانب سے بھی اس پر کوئی رسپانس نہیں دیا گیا۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ پاک افغان سرحد پر تشدد کے واقعات کا بڑھنا افسوسناک ہے۔ کہتے ہیں کہ ایسے واقعات کا مقصد افغان امن عمل کو نقصان پہنچانا ہے۔ دونوں ممالک مل کر سازشی عناصر کو شکست دیں گے۔ یہ ٹویٹ کیا گیا ہے DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کی جانب سے۔ پاکستان نے افغانستان میں امن کی بحالی کے لیے بھرپور کردار ادا کیا اور امید کرتے ہیں کہ وہاں ریکنسیلیشن پروسیس کی کوششیں جلد کامیاب ہوں گی۔ ایک حالیہ UN رپورٹ میں ہندوستان میں دہشت گرد گروپس کی موجودگی کی نشاندہی کی گئی۔ ہندوستان ان دہشت گرد گروپس کو ہمسایہ ممالک بالخصوص پاکستان کے خلاف اور خطے میں عدم استحکام کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے چینی سفیر یاؤ جنگ نے ملاقات کی۔ چینی سفیر نے سابق صدر سے ان کی خیریت دریافت کی۔ چینی سفیر نے کہا کہ آپ سی پیک کے بانی ہیں۔ پیپلز پارٹی اور ہماری پارٹی کے درمیان پرانا تعلق ہے۔ چینی سفیر نے سابق صدر کو چین میں علاج کی بھی پیشکش کی۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے چینی سفیر یاؤ جنگ نے ملاقات کی ہے۔ چینی سفیر نے سابق صدر سے ان کی خیریت دریافت کی۔ اس موقع پر چینی سفیر نے کہا کہ آپ سی پیک کے بانی ہیں۔ پیپلز پارٹی اور ہماری پارٹی کے درمیان پرانا تعلق ہے۔ اس موقع پر چینی سفیر نے سابق صدر کو چین میں علاج کی بھی پیشکش کی۔ اور چین نے پاکستان کے لیے نئے سفیر کی تقرری کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق نونگ رونگ کو پاکستان کے لیے نیا سفیر مقرر کیا گیا ہے۔ نونگ رونگ چین میں ایک صوبائی حکومت میں بطور وزیر خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق پاکستان میں موجود چینی سفیر یاؤ جنگ کا بیجنگ ہیڈ کوارٹرز میں تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ یاؤ جنگ کے پاکستان میں تقرری کی 3 سال کی مدت مکمل ہونے میں 2 ماہ باقی تھے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، چین نے پاکستان کے لیے نئے سفیر کی تقرری کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق نونگ رونگ کو پاکستان کے لیے نیا سفیر مقرر کیا گیا ہے۔ ادھر ازبیکستان کے نائب وزیر اعظم سردار عمر زیکوف نے وزیر اعظم عمران خان، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقاتیں کی ہیں۔ ان ملاقاتوں میں 2 طرفہ تجارت اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون پر اتفاق کیا گیا۔
उज़्बेकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म सरदार उमर ज़ैकोफ सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचे तो रावलपिंडी के नूर खान एयर बेस पर वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने उनका इस्तकबाल किया। उज़्बेकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान कोरोना, दो तरफा ताउन और इलाकाई सलामती पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के गहरे बरादराना ताल्लुकात हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने रेलवे मंसूबों के जरिए इलाकाई राब्ते और तिजारत में इजाफे के इम्कानात पर गुफ्तगू की। नायब वज़ीर-ए-आज़म उज़्बेकिस्तान ने उज़्बेक सदर मीर ज़ेवियफ की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को उज़्बेकिस्तान के दौरे की दावत दी। मुशीर तिजारत और उज़्बेक नायब वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान मुलाकात में दो तरफा इक़्तिसादी और कारोबारी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के बाद ट्विटर पैगाम में मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा कि उज़्बेकिस्तान के आला सतह वफ़द का दौरा नई तिजारती राहें खोल सकता है। इससे वस्ती एशियाई ममालिक में पाकिस्तान के लिए मजीद दरवाजे खुलेंगे। उज़्बेकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म ने GHQ रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की, जिसमें इलाकाई सलामती की सूरत हाल और रवाबित के फरोग पर बातचीत की गई। DG ISPR का कहना है कि मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान रवाबित के फरोग और सलामती के शोबे में ताउन पर इत्तफाक किया गया। औरों को नसीहत खुद मियाँ फसीहत। अवाम को एहतियात की नसीहत करने वाले सियासी कायदीन खुद कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने लगे। वज़ीर आज़म की तकरीब में किसी ने भी मास्क नहीं पहने, जबकि अपोजिशन भी बगैर SOPs के मीडिया के सामने गुफ्तगू करती रही। क्या मुल्क में कोरोना ख़त्म हो गया? क्या अब कोई ख़तरा नहीं रहा? अगर अब भी वायरस का ख़तरा है तो सियासी रहनुमा गैर जिम्मेदाराना रवैया क्यों इख्तियार कर रहे हैं? वज़ीर आज़म की तकरीब में भी किसी ने मास्क नहीं पहना था, जबकि अपोजिशन भी बगैर SOPs के मीडिया के सामने गुफ्तगू करती रही। सवाल ये है कि क्या मुल्क में कोरोना ख़त्म हो गया है और क्या अब इसका कोई ख़तरा नहीं रहा? अगर अब भी वायरस का ख़तरा है तो सियासी रहनुमा गैर जिम्मेदाराना रवैया क्यों इख्तियार कर रहे हैं? इस्लामाबाद चिड़ियाघर के कावन हाथी को कंबोडिया भेजने के लिए खुसूसी पिंजरा बनाया जाएगा। पिंजरे में कावन के जख्मी होने के खदशात का इजहार कर दिया गया। रिजीना अली की रिपोर्ट इसी बारे में है। इस्लामाबाद चिड़ियाघर में तन्हाई के शिकार कावन हाथी बारे इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ बोर्ड साइंटिफिक कमेटी के चेयरमैन ZB मिर्जा ने कहा कि कावन हाथी को 6 घंटे से जायद के सफर के लिए खुसूसी पिंजरे में बाहर भेजा जाएगा, जिसमें फोम लगा होगा और गोबर के लिए बाल्टियां भी होंगी। ताहम जहाज के टेक ऑफ या लैंडिंग के दौरान कावन के जख्मी होने के काफी इम्कानात हैं। जहाज टेक ऑफ करता है तो वो पिछली टांगों पर गिरने का उसका चांस है, फियर है कि वो गिर जाएगा, तो वो गिर गया तो उठा नहीं जा सकता। जहाज लैंड करेगा तो वो अब जब ब्रेकें लगाता है, जहाज स्लो डाउन होता है क्विकली, तो ये अगले घुटनों पर गिरेगा। ZB मिर्जा ने कहा कि कावन की जिंदगी तन्हा गुजरी है। नए साथियों में कावन का नफ्सियाती रवैया सख्त हो सकता है। कावन हाथी का चंद दिन पहले गैर मुल्की मेडिकल बोर्ड की टीम ने सैंपल लिया था, जिसके बाद गैर मुल्की माहिरीन ने मुंतकली के लिए कावन को सफर के लिए फिजिकली और नफ्सियाती तौर पर फिट करार दिया है। कैमरामैन नफीसा राइन के साथ रोजीना अली, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। कराची के इलाके फेडरल बी एरिया में वाक़ तारीखी संगम ग्राउंड अपनी ज़बूं हाली की दास्तान सुना रहा है। महमूद रियाज की रिपोर्ट देखिए। कहीं कचरे के ढेर तो कहीं टूट फूट का शिकार दीवारें और बिजली से महरूम फ्लड लाइट्स। यह है दास्तान कराची के इलाके फेडरल बी एरिया के मशहूर क्रिकेट ग्राउंड संगम की। माजी में यहाँ नामवर क्रिकेटर्स खेलते रहे और उनका दिलकश खेल देखने के लिए दूर दूर से लोग आते थे, मगर पहले इलाका भी इसकी तबाहाली का तस्करा करते अफसुर्दा नजर आते हैं। बहुत तारीखी ग्राउंड है, अब कुछ भी नहीं है। क्या है उससे देखो ना आप, ये क्या है, क्या हाल हो रहा है, कचरा फेंक रहे हैं लोग, ये वो लोग, बच्चों के लिए ग्राउंड ही नहीं है। दिल इतना चाहता है खेलने का, मगर कचरा हो रहा है, सारे ग्राउंड में सफाई नहीं करवा रहे हैं, खेल ही नहीं सकते। पानी भरा हुआ था अभी थोड़े दिनों पहले। ग्राउंड में हफ्तावार बाजार लगने शुरू हुए और फिर टैलेंट की कमी का रोना रोने वाले भी इस ग्राउंड की सरपरस्ती से अलग हुए, जिसके बायस आहिस्ता आहिस्ता खेलों की सरगर्मियां खत्म हुई और वीरानी और तबाही इस ग्राउंड का मुकद्दर बनी। अब कराची के लिए 1100 अरब का पैकेज मंजूर हुआ है। इस पैकेज से संगम जैसे कितने ग्राउंड दोबारा आबाद होते हैं, ये आने वाला वक्त बताएगा। कैमरामैन आकिब नकवी के हमरा महमूद रियाज, 24 न्यूज़, कराची। और इस बुलेटिन से इतना ही।